अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आखिरकार यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी कौंसिल में गज़ा में जंग बंदी की करारदाद मंजूर कर ली। कितने मजालिम ढाने के बाद, इसराइल ने अपने क्या अहदाफ हासिल करने के बाद, अब ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल है। दूसरा अहम सवाल ये है कि पेपर पर तो करारदाद मंजूर हो गई, क्या इसराइल इस पर अमल दरामद भी करेगा? नाज़रीन, मैं कुछ फैक्ट्स और यानी हक़ाइक़ आपके सामने रखता हूँ ताकि आपको मुकम्मल सूरत हाल का अदराक हो सके, और इसी सूरत हाल की रोशनी में मैं अपना तज्ज़िया आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अमेरिका ने इस करारदाद में हिस्सा नहीं लिया। याद रहे, ये भी एक स्ट्रेटजी के तहत है। इस करारदाद को वीटो भी नहीं किया, जबकि इससे पहले अमेरिका जंग बंदी की 3 करारदादों को वीटो कर चुका है। इस करारदाद से एब्सटेन करने का यानी हिस्सा ना लेने का मकसद यह है कि जब चाहे वो इस करारदाद पे इतराज़ात उठा सकता है। नाज़रीन, 15 ममालिक में से 14 ममालिक ने इस करारदाद के हक में वोट दिया। किसी ने भी मुखालफ में वोट नहीं दिया। सिर्फ एक मुल्क जिसने हिस्सा नहीं लिया वो अमेरिका है। मैं आपको बताता चलूं कि सिक्योरिटी काउंसिल के कुल 15 मेंबर्स हैं, जिनमें से 5 मेंबर्स मुस्तकिल हैं और उनके पास वीटो की पावर है। और वो कौन से ममालिक हैं? अमेरिका, फ्रांस, रूस, चीन और बरतानिया। बाकी 10 ममालिक जो हैं, इसको यूएन की जनरल असेंबली जो है वो इलेक्ट करती है, और हर इलेक्टेड मेंबर का टेन्योर यानी मुद्दत जो है वो 2 साल की होती है। नाजरीन, पिछले 6 माह से जारी जंग में इसराइल ने फ़लस्तीनी मुसलमानों पर वो मजालिम ढाए हैं, आप तसव्वुर करें तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। 2.3 मिलियन लोगों के घरों पर बमबारी की, उनको वहाँ से छोड़ के जाना पड़ा। अब उनके पास रहने की कोई जगह नहीं। वो रोटी के एक नवाले और पानी की एक एक बूंद को तरस गए हैं। एक अखबार नवीस, गैर मुल्की अखबार नवीस था, उसने ये कहा कि ज़ख्मी चिल्ला चिल्ला कर कह रहे हैं, हमें दवाई नहीं चाहिए, हमें पानी के 2 घूंट दे दो। नाजरीन, इसराइल ने इन 6 महीनों में 32,500 लोगों को शहीद किया है। नाजरीन, 32,500 लोगों को शहीद किया है। इनमें से ज़्यादातर ख्वातीन और बच्चे थे। इस जालिम इसराइल ने जंग में भी कम ज़रफ़ी दिखाई है। बहरहाल ये एक स्ट्रेटजी थी कि औरतें बच्चे पैदा करती हैं, इन्हें मारो, और बच्चों को मारो ताकि मुसलमान कम अज़ कम इस इलाका में उनकी नस्ल ख़त्म की जा सके। 75,000 यानी 75,000 के लगभग ज़ख्मी हैं। इसराइल ना सिर्फ जुल्म कर रहा है, जालिम है, बल्कि घटिया और कमीना भी है। हस्पतालों और मेडिकल केयर सेंटर्स को इस तरह उन पे बमबारी करता है जैसे कि ये मिलिट्री के बंकर्स हों। 24 मार्च इतवार के दिन गज़ा में 2 अस्पतालों को घेरे में ले लिया, फायरिंग की, और वहाँ जो मेडिकल स्टाफ था वो उसको मजबूर कर रहा था कि ये यहाँ से निकल कर चले जाएं। गज़ा का जो मिस्र के साथ बॉर्डर लगता है, वहाँ बहुत से फ़लस्तीनी एक जगह पर पनाह लिए हुए हैं, और इसराइल के तैयारे वहाँ उन पर भी बमबारी कर रहे हैं। फिर 25 मार्च 2024 को सिक्योरिटी काउंसिल ने जंग बंदी की करारदाद तो मंजूर कर ली, लेकिन इस पर अमल दरामद सबसे बड़ा मसला है, क्योंकि इसराइल एक ऐसा मुंहजोर मुल्क है जो किसी की नहीं सुनता।
جس کا کوئی اصول نہیں، کوئی قدریں نہیں، جو زمانہ امن میں نہ جنگ میں کسی قانون کی پاسداری کرتا ہے۔ اس لیے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے سیکیورٹی کونسل کو کہا ہے کہ قرارداد تو منظور کر لی، لیکن اگر ہم اس کو نافذ نہ کروا سکے تو یہ ہمارے لیے ناقابل معافی ہوگا۔ ناظرین، یہ جنگ بندی کے بعد بدھ 27 مارچ کو اسرائیل نے پھر غزہ پر 2 حملے کیے ہیں۔ یہ جو ابھی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، اسرائیل جنگ بندی کے بعد بھی فلسطینیوں پر حملے کر رہا ہے۔ بہرحال میں اقوام متحدہ کی جو سیکیورٹی کونسل ہے اس کی کاوشیں اور خاص طور پر اس کے جنرل سیکرٹری نے جو کوششیں کی ہیں اس کو میں ضرور سراہوں گا۔ دوسری طرف امریکہ ابسٹین کر کے، یعنی اس قرارداد میں ویٹو نہ کر کے یا حصہ نہ لے کر احسان جتلا رہا ہے۔ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر یہ پہلے مان جاتے اور حماس جو ہے اسرائیلی قیدیوں کو رہا کر دیتا تو یہ جنگ بندی پہلے بھی ہو سکتی تھی۔ لیکن ناظرین، یہ اب بعد کی باتیں ہیں۔ ابھی پچھلی جو قرارداد روس اور چین نے ویٹو کی، اس میں جنگ بندی کی شرط یہ تھی کہ اسرائیلی قیدیوں کو رہا کر دیا جائے، لیکن جو فلسطینی قیدی ہیں ان کا ذکر ہی نہیں تھا۔ اب جنگ بندی کے بعد مسلم ممالک کا کردار بہت اہم ہو گیا ہے۔ پہلے تو انہوں نے خاص کوئی امپورٹنٹ پارٹ نہیں پلے کیا۔ OIC کم از کم ایک پلیٹ فارم ہے، اس کا سیکریٹریٹ بھی ہے، اس کو فوری طور پر متحرک کر کے سب سے پہلے ان فلسطینیوں کو روٹی کا ایک نوالا، پانی کا ایک گھونٹ پہنچانے کا بندوبست کرنا چاہیے، اور جو 75,000 زخمی ہیں کم از کم ان کے لیے دوائیوں کا بندوبست کیا جانا چاہیے، اور سردیاں آنے سے پہلے ان کے لیے کوئی ٹینٹس، کوئی کمبل، اس طرح کے بندوبست کیا جانا چاہیے۔ کم از کم یہ تو سارے 49 مسلم ممالک جو ہیں یہ مل کے کر سکتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے پاس جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہیومن ریسورسز ہے، یعنی افرادی قوت۔ پاکستان کو یہ افرادی قوت مہیا کرنا چاہیے، اور وہ کسی ایک جگہ پہ سارے ممالک سے آئی ہوئی ایڈ جو ہے اس کو اکٹھا کر کے وہ فلسطینیوں تک پہنچائیں، اور یہ بڑا پرو ایکٹیولی اب اس پہ کام ہونا چاہیے۔ سیکیورٹی کونسل نے جنگ بندی کی جو قرارداد منظور کی ہے اس کو نافذ کروانا آسان نہ ہوگا۔ اس میں چین اور روس کا کردار بھی اہم ہو سکتا ہے، اور میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ فرانس بھی اس سلسلے میں مدد کر سکتا ہے، کیونکہ فرانس کا صدر بھی اس بات کا پہلے عندیہ دے چکا ہے۔ پاکستان میں مشاہد حسین یا حنا روانی خر جیسے جو لوگ ہیں، ضروری نہیں کہ گورنمنٹ کے لوگ ہوں، اگر کمپیٹنٹ لوگ گورنمنٹ سے باہر بھی ہیں اور وہ ساری باتوں کو سمجھتے ہیں تو ان کو جو ہے ایکٹیو کیا جانا چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ 2 لوگ جو ہیں یہ اہم ہیں، اور یہ اگر ایکٹیولی اپنا رول پلے کریں تو فلسطینیوں کی مدد کی جا سکتی ہے۔ ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں کہ میں اپنی 2 ویڈیوز میں کہہ چکا ہوں کہ ہمیں آفیشلی اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا چاہیے، لیکن جو بات چیت کے دروازے ہیں وہ بند نہیں کیے جانے چاہیے۔ دروازے کھلے رکھنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایسے موقعوں پہ یہ کھلے دروازے کام آتے ہیں۔ آئیں سب مل کر دعا کریں کہ فلسطینیوں پہ اللہ رحم کرے، اور ہم سب مسلمان ممالک جو ہیں وہ مل کے ان کی کچھ مدد کر سکیں۔